इस जो नसर मिसाइल है इसके ऊपर एटमी वॉर हेड लग सकता है कि यह दुनिया के बहुत सारे ममालिक के पास ये टेक्नोलॉजी नहीं होगी। नाजरीन, पाकिस्तानी साइंसदानों और इंजीनियर्स ने ऐसा सरप्राइज दे दिया कि न सिर्फ भारत बल्कि अमेरिका और दोस्त मुल्क चीन भी हैरान है कि पाकिस्तान के पास ये टेक्नोलॉजी कैसे और कब आ गई। पाकिस्तानी साइंसदानों ने मिसाइल टेक्नोलॉजी में ऐसी जिद्दत पैदा की है कि दुश्मन की कांपें टांग गई हैं। जी हाँ जनाब, पाकिस्तान ने ऐसी जुगाड़ लगाई है कि महदूद पैमाने पर फायर किए जाने वाले मिसाइल एटमी वारहेड ले जाने की सलाहियत रखने के हामिल हो गए हैं। पाकिस्तान ने किन रिवायती मिसाइलों को न्यूक्लियर वारहेड ले जाने वाला बनाया है, इसका पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा? अमेरिका की हैरानी और परेशानी तो समझ आती है, लेकिन इस टेक्नोलॉजी पर चीन क्यों हैरान है? अमेरिका और भारत ने मिलकर पाकिस्तान के खिलाफ क्या नई साजिश रचाने का बंदोबस्त किया है? इस सारे मामले पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे। दोस्तों, पाकिस्तानी साइंसदानों और इंजीनियर्स ने जिस मिसाइल में जुगाड़ लगाकर उसे एटमी वारहेड ले जाने वाला बना दिया है उसका नाम है नसर मिसाइल, और अब उसका कामयाब तजुर्बा भी कर लिया गया है। भारत में तो इस वक्त समझें जैसे शाम गरीबां बपा हुई पड़ी है। मोदी सरकार अपने सरकारी बाबुओं और अस्करी क़यादत पर गरज बरस रही है कि यहाँ हर वक्त पैसों का रोना रोया जाता है, लेकिन दूसरी जानिब पड़ोसी देश में आए रोज़ ऐसी डेवलपमेंट्स हो रही हैं, वो अपने महदूद बजट में रहते हुए नित नए तजर्बे कर रहे हैं, लेकिन हमारी फौज और ब्यूरोक्रेसी सिर्फ बजट का रोना रोती रहती है। नाजरीन, भारत सरकार और इंडियन मीडिया का बावेला करना बनता भी है, क्योंकि अब उन्हें अंदाज़ा हो गया है कि पाकिस्तान हरगिज़ तरने वाला नहीं है। अगर पाक सरजमीन की जानिब मैली आंख से देखने की जुर्रत की तो उनकी आंखें न सिर्फ नोच ली जाएंगी बल्कि वो हाल किया जाएगा कि दुनिया के नक्शे से हिंदुस्तान नामी मुल्क ही मिट जाएगा। कम रेंज के मिसाइलों में एटमी वारहेड फिट करने और उन्हें हमले के काबिल बनाने की टेक्नोलॉजी इस वक्त दुनिया में चंद चोटी के मुल्कों के पास ही है। यही वजह है कि पाकिस्तान की इस टेक्नोलॉजी को हासिल करने पर चीन भी हैरान और परेशान है कि हमने तो पाकिस्तान को ये टेक्नोलॉजी फराहम नहीं की, फिर कैसे इनके पास ये पहुंच गई। तो दोस्तों, इसके लिए न सिर्फ पाक फौज बल्कि पूरी कौम को एक बार फिर मौसने पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का शुक्रिया अदा करना चाहिए। भले डॉक्टर AQ खान इस दुनिया से रुखसत हो गए, लेकिन उनका लगाया गया पौधा एक तनावर दरख्त बन चुका है और वो अब फल देना भी शुरू हो गया। जी हाँ जनाब, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने 1980 की दहाई में NDC नामी इदारा कायम किया था। इसका मकसद यही था वो पाकिस्तान की दिफाई ज़रूरियात के लिए काम करे और ऐसे हथियार बनाए जो पाकिस्तान को मुश्किल वक्त में काम आए। माजी में भी NDC की जानिब से अफवाज पाकिस्तान के लिए बहुत सारी चीज़ें तैयार की गई हैं और अब ताज़ा तरीन शाहकार इस इदारे ने नसर मिसाइल की सूरत में फराहम किया है। उन्होंने रिवायती हथियार को न्यूक्लियर वारहेड ले जाने वाला बना डाला है। ये इंतहाई मोहलक हथियार है। ये इस कदर ख़तरनाक है कि दुश्मन की अभी से कांपें टांग रही हैं। भारत के दिफाई तज्ज़ियाकार और साबिक फौजी जर्नैल, जिनमें जनरल बख्शी, मेजर गोरू आर्या शामिल हैं, उनका कहना है कि अब भारत के लिए पाकिस्तान पर कब्जा करना तो नामुमकिन हो चुका है। लिहाजा बेहतर है कि मोदी सरकार ऐसे ही सोती रहे और अपना अखंड भारत का ख्वाब देखना छोड़ दे। दोस्तों, ये तो आप जानते हैं जैसे इसराइल का ग्रेटर इसराइल का मंसूबा है, जिसमें वो दरियाए नील से नहर फुरात तक के इलाके पर अपना कब्जा करके ग्रेटर इसराइल बनाना चाहते हैं, और उनके इस नापाक मंसूबे में अर्ज़ मुक़द्दस यानी खाना काबा और मदीना मुनव्वरा पर कब्जा करना भी शामिल है। ऐसे ही भारत सरकार का पुराना ख्वाब है कि वो अखंड भारत बनाए, जिसके लिए भारतीय दानश्वर दूर की कोड़ी लाते हुए कि जनाब अशोका के दौर में जब हिंदुस्तान पर गुप्त सल्तनत की हुकूमत थी तो वो अफगानिस्तान से लेकर बर्मा तक कायम थी। यानी चाणक्य के चेलों का प्लान है कि पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, मालदीव और बर्मा वगैरह सब के सब हिंदुस्तान में शामिल हो जाएं और हिंदुत्व के पैरोकार अपना अखंड भारत का ख्वाब पूरा करें। लेकिन जब तक पाकिस्तान कायम है तब तक तो भारत का इस ख्वाब का पूरा होना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन भी है। दोस्तों, पाकिस्तान के इस मिसाइल के तैयार करने की वजह उसकी ईज़ मोबिलिटी यानी कि आसानी से नकलो हरकत की सहूलत है। इस मिसाइल को बआसानी किसी भी आर्मी व्हीकल या आमसी कार पर लाद कर बआसानी सरहद तक या कहीं भी ले जाया जा सकता है। अब हम आते हैं इस तरफ कि इसकी क्या खसूसियात हैं और ये किस काम आ सकता है। तो जनाब, इसकी सबसे अहम खसूसियत ये है कि जब आर्मी या ज़मीनी फ़ौज पेश कदमी करती है तो उसे आगे बढ़ने के लिए रास्ता क्लियर चाहिए।
کیونکہ راستے میں جب دشمن کی چیک پوسٹیں، چوکیاں اور زمینی دستے موجود ہوں گے تو پھر آرمی آگے نہیں بڑھ سکے گی اور قدم قدم پر اسے مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ چنانچہ اس میزائل سے یہ فائدہ ہوگا، یہ 70 سے 75 کلومیٹر کی رینج میں آنے والی ہر چیز کو تہس نہس کر دے گا۔ آسان لفظوں میں اس طرح سمجھیں کہ جنگ کی صورت میں پاکستان نے واگا بارڈر تک اس میزائل کو پہنچا دیا۔ اب اگر پاکستان آرمی اسے بھارت پر داغ دیتی ہے تو جہاں یہ گرے گا وہاں سے 70 سے 75 کلومیٹر کی رینج اور 45 کلومیٹر ریڈیس میں ہر چیز کا مکمل صفایا کر دے گا۔ چونکہ یہ ایٹمی وار ہیڈ سے لیس ہوگا تو پھر پورے علاقے میں کوئی زیرو باقی نہیں بچے گا۔ یعنی مثال کے طور پر اگر پاکستان واگا بارڈر سے میزائل داغ دے تو پھر پاکستان آرمی کے امرتسر پہنچنے تک کوئی رکاوٹ نہیں بچے گی۔ اس کے علاوہ اس میزائل کو راکٹ کی طرح کہیں سے بھی لانچ یا فائر کیا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے آپ کو ہیلی کاپٹر، ڈرون، لڑاکا طیارے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی۔ یہ انتہائی خطرناک اور مہلک ہتھیار ہے، اور اس کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ نصر میزائل پاکستان کی اپنی ٹیکنالوجی ہے، یہ ہم نے چین یا امریکہ سے نہیں لی۔ ہمارے سائنسدانوں نے خود اسے اپ گریڈ کیا ہے۔ جیسے ہم نے میرائل لڑاکا طیاروں کو اپ گریڈ کر کے ڈاگ فائٹ میں حصہ لینے کے قابل بنا دیا، ویسے ہی اس عام سے میزائل کو جوہری وارہیڈ لے جانے کے قابل بنا دیا۔ تکنیکی اعتبار سے دیکھا جائے تو نصر کا بھارت کے پاس آج کی تاریخ تک کوئی جواب نہیں ہے۔ یہ میزائل پاکستان نے اسی لیے تیار کیا ہے کہ اگر کھلی جنگ نہیں بھی ہوتی تو پاکستان محدود پیمانے پر دشمن کو نقصان پہنچانے کے لیے اسے استعمال کر سکتا ہے۔ ویسے تو بھارت کے پاس بھی کم رینج یعنی محدود فاصلے تک مار کرنے والے میزائل ہیں۔ بھارت کے پاس پریہار میزائل ہے جو 150 کلومیٹر تک مار کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، لیکن اس کا مسئلہ یہ ہے یہ محض روایتی میزائل ہے جو روایتی ہتھیار لے جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بھارت کے پاس پیانکا نامی میزائل موجود ہے جو 75 کلومیٹر کی رینج تک ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے، لیکن یہ بھی محض روایتی ہتھیار لے جا سکتا ہے۔ روایتی میزائلوں میں انڈیا کے پاس برہموس ہے، جی ہاں وہی برہموس جو بھارت نے 2022 میں پاکستان پر غلطی سے فائر کر دیا تھا۔ انڈیا کے پاس جو زیادہ فاصلے تک مار کرنے والے میزائل ہیں وہ اگنی سیریز کے ہیں۔ یہ نہ صرف ایٹمی وار ہیڈ لے جا سکتے ہیں بلکہ ان کی رینج بھی بہت زیادہ ہے۔ لیکن بھارت کے لیے مسئلہ یہ ہوگا اگر پاکستان کے محدود فاصلے والے میزائل کے مقابلے میں انڈیا نے اگنی سیریز کے میزائل فائر کیے تو پھر جنگ محدود نہیں رہے گی۔ اگنی سیریز کا جواب دینے کے لیے پاکستان کے پاس شاہین، غوری، ہتف، ابدالی اور غزنوی جیسے میزائل موجود ہیں جو دہلی تک ہر چیز کو تہس نہس کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ دوستو بلا شبہ نصر میزائل پاکستانی سائنسدانوں اور انجینئرز کا بہت بڑا کارنامہ ہے، اور اب اس کے بعد پاکستان نے بین البر اعظمی میزائلوں کو اپ گریڈ کرنے پر نگاہیں جما لی ہیں۔ دیکھنا یہ ہوگا کب تک پاکستان ان میزائلوں کو اپ گریڈ کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ ویسے تو پاکستان کا ناقابل تسخیر دفاع اس حد تک مضبوط ہو چکا ہے کہ انڈیا پاکستان پر جارحیت کرنے اور جنگ مسلط کرنے سے پہلے کم از کم 100 بار سوچنے پر ضرور مجبور ہوگا، اور اگر ایسا نہ کیا اور مس ایڈونچر کیا تو وہ بھارت کے گلے پڑ جائے گا، کیونکہ پاکستان پر حملے کی صورت میں انڈیا کا وہ حشر ہوگا کہ ہندوستان کی داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ اس دعا کے ساتھ اجازت دیں، اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔